अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहवीना शेर। कराची में शादी वाले दिन घर में सफ़े मातम बिछ गई। बेटी की रुखसती से चंद घंटे पहले बाप को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। जिस घर से उठनी थी डोली, उस घर से डोली तो ना उठी मगर जनाजा जरूर उठा। अपनी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी इकट्ठी की कि मैं अपनी बेटी की जिम्मेदारी को बड़े आसान अंदाज में सरंजाम दूंगा, शौक पूरे करूंगा इसके सारे, मगर वो सब कुछ देखना नसीब ना हुआ। इस कत्ल की गुत्थी पुलिस ने सुलझा दी है। हैरान कुन बात यह है कि इस कत्ल के पीछे कोई मर्द नहीं है, दो औरतें शामिल हैं। वो दोनों औरतें ही इस कत्ल की मास्टर प्लानर है। दौरान तफ्तीश हैरान कुन इंकशाफात किए हैं। सवाल ये पैदा होता है कि ये दोनों औरतें कौन हैं, इनका दुल्हन के बाप के साथ क्या ताल्लुक था, वजह अनाथ क्या है, ये कौन सी रंजिश थी कि शादी वाले दिन गोलियां मारी, कत्ल कर दिया। यह अफसोसनाक वाकया कराची का है और कराची में मलीर का एक इलाका है गडाप सिटी, जहां पर यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है। घर के सरबराह का नाम है खुर्शीद अहमद। खुर्शीद अहमद की अहलिया का नाम है पठानी। इनकी एक बेटी है जिसका नाम है महरीन और महरीन की उम्र है 22 साल। महरीन चूंकि इकलौती थी तो बड़ी प्यारी थी, बड़ी लाडली थी। खुर्शीद साहब महरीन की शादी अपने दोस्त के बेटे के साथ तय करते हैं, फिक्स करते हैं, जिसका नाम है मुदस्सिर। शादी की डेट मुदस्सिर और महरीन की रखी जाती है अप्रैल के मंथ में। 20 अप्रैल संडे वाला दिन, 21 मंडे वाला दिन और 22 ट्यूसडे वाला दिन। यानी 20 को मेहंदी है, 21 को बारात है और 22 अप्रैल को वलीमा तय पाया। 20 को मेहंदी वाले दिन महरीन अपने वालिद से कहती है कि पापा मेरी कुछ चीजें हैं चेंज होने वाली, कुछ ज्वेलरी है वो बदलनी है, तो मुझे बाजार ले जाए अपने साथ। बाप कहता है बिल्कुल बेटा बैठो। बाइक पर बिठाते हैं और उसको बाजार लेकर जाते हैं। वहां से जाके महरीन ज्वेलरी जो चेंज करवानी होती है वो जाके चेंज करवाती है। वापसी पर रास्ते में अंगारा गोट एरिया है, वहां से जब क्रॉस करते हैं, जब वहां पहुंचते हैं तो एक नामालूम शख्स आता है बाइक के ऊपर, अपने चेहरे को छुपा रखा है। जब आया तो आते सार उसने महरीन के वालिद को 3 फायर मारे, यानी 3 गोलियां, डज डज डज। इसके बाद बेटी से बैग छीना और भाग गया, फरार हो गया। अहले इलाका ने जिसने आवाज सुनी गोलियों की और जो कुछ देखा, फौरन 15 को कॉल किया और बेटी को पास आके पानी पिलाया। फिर 1112 पर कॉल किया। इतने में जब लोग आए और ये इदारे आए तो इन्होंने खुर्शीद साहब को उठाया और हॉस्पिटल लेकर गए। डॉक्टर्स ने मुआयना किया और कहा कि इनकी वफात हो चुकी है। उसके बाद पुलिस भी आ चुकी थी। पुलिस ने महरीन से पूछा कि बेटा क्या हुआ। महरीन ने बताया कि मेरी आज मेहंदी है, मैंने अपने वालिद से कहा कि मुझे ज्वेलरी चेंज करवानी है, तो मेरे वालिद मुझे बाइक पे बिठा कर लेकर आए, मुझे ज्वेलरी चेंज करवाई है और अब हम वापस आ रहे थे कि ये नामालूम शख्स कोई आया है, गोलियां मार के चला गया। मुझे ऐसा लगता है कि ये कोई डकैती का मामला है, क्योंकि ये जो शख्स नामालूम आया है इसने वालिद को गोलियां मारी है, उसके बाद मेरा बैग छीन कर फरार हो गया है। पुलिस से कहा कि आप जानती हो उसको, कहती है नहीं मैं नहीं जानती उसको, आज तो मेरी मेहंदी थी, मैं तो ज्वेलरी बदलने आई थी, ये क्या हो गया हमारे साथ, और इस वजह से ये शादी भी कैंसिल हो गई। अब पुलिस स्टेशन जनाब इनको लगता है गडाप सिटी, यहाँ पर एक एफआईआर दर्ज होती है मर्डर की। मुद्दई बनता है खुर्शीद साहब का सगा भाई मोहम्मद अमीन। पुलिस जब इस केस की एफआईआर दर्ज करने के बाद मुआयना शुरू करती है, पढ़ना शुरू करती है, बॉडी लैंग्वेज को देखती है, तो पुलिस कहती है कि 3 फायर क्यों मारे, ये फायर तो डकैती है, तो फिर एक बनता था। 3 फायर तो वो मारता है जिसको नफरत हो, 3 फायर तो वो मारता है जिसने तसल्ली करनी हो कि बच न जाए बंदा किसी तौर पर भी, अच्छे तरीके से छलनी कर दो। 3 फायर वाला मामला कुछ और। इस पर पुलिस काम करना शुरू करती है, इन्वेस्टिगेशन शुरू करती है और आपको बताऊं कि मुल्जिमान को अल्हम्दुलिल्लाह गिरफ्तार कर लेती है। जब मुल्जिम गिरफ्तार होता है, सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक, बाइक के नंबर के मुताबिक तमाम चीजें चेक कर कर वही बाइक वही लड़का गिरफ्तार जब होता है तो पुलिस सामने खड़ा करती है और कहती है हाँ शुरू हो जाओ, मेरा नाम साबिर है, मैं महरीन से बहुत प्यार करता हूँ, ये कत्ल सिर्फ मैंने नहीं किया, ये कत्ल मेरे साथ मिलकर महरीन और उसकी वालिदा पठानी ने किया है, हम तीनों शामिल हैं। पुलिस बड़ी हैरान होती है कि भाई एक तरफ तो शगन है, ज्वेलरियां, मेहंदियां, शॉपिंग है और दूसरी तरफ कत्ल, ये क्या चक्कर है। फिर पुलिस कहती है अच्छा पठानी माँ और दुल्हन बेटी महरीन
ان دونوں کو جا کے پولیس ریڈ کر کے پکڑ کے لے آتی ہے. پھر ان دونوں سے تفتیش کرتی ہے. جب ان دونوں سے پولیس تفتیش کرتی ہے تو پوچھتی ہے کہ ہاں بھائی مہرین بڑی معصوم بن رہی تھی اس دن, یہ نامعلوم شخص آیا, اس نے یہ کر دیا, اس نے وہ کر دیا, چلو اب طوطے کی طرح شروع ہو جاؤ. پھر مہرین نے بتایا کہ جی میں بھی صابر سے بہت پیار کرتی ہوں, صابر سے میرا آج کا نہیں پرانا تعلق ہے. اچھا, میں نے اپنے والد کو بتایا تھا کہ میں صابر سے پیار کرتی ہوں, تو ابو نے میرا رشتہ اس کے باوجود صابر سے نہ کیا بلکہ کہیں اور کر دیا. ابو یہ کہتے تھے کہ پوری برادری کو میں نے بتا دیا ہے اور زبان دے چکا ہوں, تو اپنی زبان سے نہیں ہٹوں گا, بدنامی ہوگی میری, پورے خاندان والے مجھے باتیں کریں گے, لہٰذا جہاں میں نے رشتہ پکا کر دیا اپنے دوست کے گھر, وہیں تمہاری شادی ہوگی. ہمارا آپس میں بہت جھگڑا ہوا جس پر ابو نے مجھے بہت ڈانٹا, بہت برا بلا بھی کہا. میں نے اپنی والدہ سے کہا کہ امی آپ کسی طرح ابو کو سمجھائیں, تو امی نے کہا نہ بابا نہ, وہ غصے کا بہت تیز ہے, تمہیں جواب دے چکا, اب میں نے اس کو کچھ نہیں کہنا, لہٰذا صبر شکر کرو. مجھے امی پر بھی بہت غصہ آیا کہ امی نے بھی جواب دے دیا. پھر ایک دن صابر کو میں نے کال کی, میں نے کہا صابر میری ماما تم سے ملنا چاہتی ہیں. صابر نے کہا ضرور ملوں گا, کیوں نہیں. پھر ہم باہر ایک جوس کارنر کے اوپر اکٹھے ہو گئے تینوں. وہاں پر میری والدہ نے صابر سے پوچھا میری بیٹی کی خاطر کیا کر سکتی ہوں, کہتا ہے جان دے سکتا ہوں. میری والدہ نے کہا جان دینی نہیں ہے, جان لینی ہے. جان لے سکتے ہو, کہتا ہے میں ہر حد گزر جاؤں گا, میں جان لے بھی سکتا ہوں. کہتی ہے تو ٹھیک ہے پھر خورشید کی جان لے لو, خورشید کو قتل کر دو, وہی آڑ ہے اس رشتے میں, تو کیوں نہ اسی کو مار ڈالو. اگر وہ تم مار دیتے ہو تو میرا تم سے وعدہ ہے میں مہرین کی شادی تمہارے ساتھ کروا دوں گی. تو صابر نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے. پھر پلاننگ کے مطابق باقاعدہ مہندی والے دن ہم نے یہ تمام چیزیں فائنل کی کہ مہندی والے دن ہم یہ کام کریں گے. تو پھر مہندی والے دن میں نے جان بوجھ کے ابو سے کہا کہ مجھے جویلری چینج کروانے جانا ہے, کیونکہ ابو میرے ساتھ جائیں گے. تو میں پل پل کی خبر ساتھ ساتھ صابر کو دیتی رہی تاکہ ایگزیکٹلی اینڈ پوائنٹ پر صابر آئے, فائل مارے اور کام ختم ہو. تو یہ پلان صرف صابر کا نہیں ہے, یہ میں بھی, میری والدہ بھی اور صابر, ہم تینوں اس میں شامل ہے. پولیس نے کہا جو پھر شاباش بیٹا تینوں ہی آ جاؤ. پھر تینوں کو پولیس نے گرفتار کر لیا. نمبر 1 ملزم صابر جس نے اپنے ہاتھ سے فائر مارا. نمبر 2 خورشید کی اہلیہ پٹھانی. نمبر 3 خورشید کی بیٹی دلہن مہرین جس کو پولیس نے گرفتار کر لیا. آپ ایک ایسی زندگی کا چناؤ کر رہی ہیں جس میں آپ نے اپنے اس رشتے کو قربان کیا ہے, اس کی جان لے لی ہے, اس کو قتل کر دیا ہے جس نے آپ کو جنم دیا ہے. آپ کسی کی جان لے کر اپنی خوشیوں کی حقدار یا پر امید ہو نہیں سکتی. آپ نے یہ سوچا کہ باپ کو ماریں گے, شادی ہوگی, قصہ ختم, زندگی شروع ہو جائے گی اور پیار محبت بھی مل جائے گا. وہ بات جو تکلیف سے کراتے کراتے گولیاں سینے پر کھا کر آہو بقا میں گیا, اس کے بعد آپ نے یہ امید کیسے کر لی کہ آپ کو خوشیاں ملیں گی؟ آپ کی دنیا بھی برباد اور آپ کی آخرت بھی برباد. تو ہر وہ کام جو غلط انداز میں, ناجائز انداز میں, غلط طریقے سے کسی کی حق تلفی کرتے ہوئے, کسی کے جان سے کھیلتے ہوئے, کسی کو قتل کرتے ہوئے سوچتے ہیں کہ یہ سب ہو جائے گا, نہیں ہوتا. ایسا نہیں ہوتا, نہ ہوا ہے نہ ہوگا. تھینک یو.